ये पूरी सूरत। और सलाम फेरने के बाद 10 बार सूरह कद्र पढ़े। फिर रसूल ज़ीशान मक्की मदनी सुल्तान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दुरूद पाक भेजे तो उसे मरने से पहले 2 में से एक फजीलत नसीब हो जाएगी। और ये जो 2 इनाम है ना, जिन दोनों में से कोई एक मिलेगी, ये दोनों ही बड़े कमाल के हैं। फरमाया या तो उस बंदे को ख्वाब में अल्लाह ताला का दीदार नसीब हो जाएगा, आए हाय। फरमाया दूसरी क्या है, या फिर दूसरी फजीलत उसको ये मिलेगी कि वो शब कदर को हासिल कर लेगा। तो दोनों ही समझ ले कमाल की फजीलतें हैं। तो जनाब पहली रात इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ हमारी सोशल मीडिया की मजलिस इसका क्लिप बना के जल्दी हम इसको वायरल कर देंगे। तो रमज़ान की पहली रात इंशाल्लाह ये 2 रकातें पढ़नी है। मैं रिपीट कर देता हूँ, हर रकात में सूरह फातिहा के बाद एक मरतबा सूरह फतह इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, पूरी सूरत। और जब पूरी कर ले 2 रकात तो 10 बार सूरह कद्र इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, ये पूरी सूरत। और उसके बाद 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने। सुभान अल्लाह, माह रमज़ान तो क्या आता है, बेड़ा पार हो जाता है, गुनाहगारों की बन आती है। अल्लाह इस रमज़ान की बरकतें हम सबको नसीब फरमाए। तो दुरूद पाक की क्या बात है, नियत कर लें इंशाअल्लाह कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नामे हजरत पे लाख बार दुरूद, बेअदद और बेशुमार दुरूद हमको पढ़ना खुदा नसीब करे, दम बदम और बार बार दुरूद। कौन जाने दुरूद की कीमत, कौन जाने दुरूद की कीमत है अजब दुर्रे शाहबार दुरूद। जो मुहिब्बे नबी है ए काफी, जो मुहिब्बे नबी है ए काफी, चाहिए उसको बार बार दुरूद। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदीस पाक में आता है इन्नमल अअमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। तो आइए कुछ अच्छी अच्छी नीयतें भी कर लेते हैं। बयान सुनने से पहले कुछ अच्छी नीयत कर ले। नियत कर लीजिए कि रिज़ाए इलाही के लिए बयान सुनूंगा, बाद अब बैठूंगा, खूब तवज्जो से सुनूंगा, जो सुनूंगा उसे याद रखने, अमल करने और दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, एक मरतबा फिर माहे गुफरान, नुज़ूल कुरान, रब के मेहमान माहे रमजान की आमद आमद है। कुछ ही दिन के बाद ये ऐलान होगा, मुबारक हो, माहे रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया है। ये ऐलान सुनते ही इंशाअल्लाह आशिकाने रमजान के दिल खुशी से झूम उठेंगे, चेहरों पर ताजगी आ जाएगी, मस्जिदों की रौनक बढ़ जाएगी। तरावी का सिलसिला, फर्ज नमाजें, कोई नवाफिल की कसरत कर रहा होगा, कोई तिलावत कुरान का फैज उठा रहा होगा, सहर व इफ्तार की रौनकें होंगी। रोजाना बाद असर व बाद तरावी इंशाअल्लाह आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना में 2 मदनी मुजाकरों की भी इंशाअल्लाह तरकीब होगी, उसकी भी बहारें होंगी। सुभान अल्लाह। क्या आप जानते हैं रमजान मुबारक कितना अजीम महीना है? जी हाँ, वो महीना तशरीफ ला रहा है जिसे हदीस पाक में सैयदुश्शहूर यानी तमाम महीनों का सरदार कहा गया। मुबारक महीना आ रहा है कि उसकी पहली रात से आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाएंगे, फिर आखिरी रात तक, लास्ट नाइट तक वो दरवाजे बंद नहीं होंगे। जो इस महीने में एक सजदा करे उसे 15 के लिए 1500 नेकियां लिखी जाती हैं और जन्नत में सुर्ख याकूत का घर बनाया जाता है। अल्लाह अकबर। समझ आ रही है बात? एक सजदे पर 1500 नेकियां और एक ही सजदे पर सुर्ख याकूत का जन्नत में घर। अब सोचें जो नफिल पढ़ते हैं, जो पूरी तरावी पढ़ते हैं, हर सजदे पर क्या कुछ हासिल कर रहे हैं। उन्हें सोचना चाहिए जो तरावी में सुस्ती कर जाते हैं, नवाफिल में सुस्ती करते हैं। दिल पर चोट करने के लिए एक जुमला कह देता हूं, बाकी फिर आगे चलते हैं, कि अगर ये कह दिया जाए कि माह रमजान में जो जितने सजदे करेगा उसे उतने 1000 रुपए मिलेंगे, तो बताएं कितने सजदे करेंगे? अच्छा जनाब, जो माह रमजान में पूरी तरावी पड़ेगा उसे जनाब कोरंगी की एक बड़ी सोसाइटी में एक प्लॉट दिया जाएगा, 20 रकात पूरी पढ़े, बंदा के 20 के बाद कहेंगे कुछ और भी पढ़ लेता हूं, एक पूरा प्लॉट मिल जाएगा हर सजदे पर। कराची में नहीं, पाकिस्तान के पोश एरिया में नहीं, जन्नत में सुर्ख याकूत का घर दिया जा रहा। तो कितने सजदे करने चाहिए रमजान में? वारे न्यारे हो गए ना, इतना आसान। सुभान अल्लाह। और सुनो, वो महीना आ रहा है कि जो माह रमजान का पहला रोजा रखता है इसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सुबह से शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआए मगफिरत करते हैं। आज दुनिया में पता है हम किसी बड़े बुजुर्ग शख्सियत को ढूंढ रहे होते हैं, किसी आलिम दीन से प्यार होता है, किसी पीर साहब से मोहब्बत होती है, बंदा कहता है जाके यार इनसे दुआ करवा लूं, मेरा काम हो जाएगा। अल्लाह के फरिश्ते, और वो भी कितने, 70,000 सुबह से शाम तक रोजादार के लिए दुआएं कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। जिसमें नफल का सवाब फर्ज के बराबर, फर्ज का सवाब 70 गुना बढ़ा दिया जाएगा। रमजान मुबारक की जब पहली रात आती है, अल्लाह पाक इस उम्मत की तरफ नजर रहमत फरमाता है, और जिस पर अल्लाह नजर रहमत फरमाए उसे कभी अजाब ना देगा। इससे पता क्या पता चल रहा है? 2-3 बातें आ गई हैं कि पहली रात बड़ी इंपॉर्टेंट है, आखिरी रात तो है ही इंपॉर्टेंट, वो बाद में बताऊंगा, मगर चूंकि अभी पहली रात आने वाली है ना, फर्स्ट नाइट ऑफ रमजान इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपने सुना उस रात हमें ये 2 रकतें पढ़नी है, फिर फरमाया इस रात अल्लाह जिस पर नजर रहमत फरमाएगा
उस पर कभी अजाब नहीं होगा। और फिर क्या फरमाया कि पहली रात आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। तो ये खास रात है। फरमाया इस मुबारक महीने में बख्शिश के परवाने बांटे जाएंगे। कौन सा वक्त बड़ा सेंसिटिव है? ये इफ्तार का वक्त है ना, ये बड़ा सेंसिटिव है, बड़ा हसास, बड़ा खूबसूरत वक्त है। हदीस पाक में आता है जिसका मजमून है हर रोज इफ्तार के वक्त 10 लाख गुनाहगारों की बख्शिश की जाएगी। और इस मुबारक महीने में जब जुमा आएगा ना, कल भी जुमा है मगर वो शाबान का है, इंशाअल्लाह अल्लाह रमजान तक हमें जिंदा रखे, सेहत और आफियत के साथ अता फरमाए। इंशाअल्लाह जो अगला जुम्मा होगा और रमजान में जितने जुमे होंगे, फरमाया तब तो वारे न्यारे हो जाएंगे जुमेरात की मगरिब से लेकर गुरूब आफ्ताब से जुमे के गुरूब आफ्ताब तक, ये जो 24 आवर्स हैं, ये जो दिन रात है, फरमाया हर घड़ी में 10-10 लाख गुनाहगार जहन्नम से आजाद कर दिए जाते हैं। और वो भी कौन से? जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी थी, गुनाहों की वजह से जिन पर जहन्नम वाजिब हो गई, वो गुनाहगार बख्शे जाएंगे। अल्लाह अकबर। अब सोचो ये रमजान कैसा महीना है, इसकी कितनी खुशी होनी चाहिए, कितनी प्रिपरेशन होनी चाहिए। इफ्तार का वक्त तो इतना नाजुक वक्त है कि 10 लाख बख्शे जा रहे हैं। हम इफ्तार में किस काम में लगे रहते हैं? भाई समोसे आगे के नहीं आए, पकौड़े आगे के नहीं आए, शरबत कहाँ है, दही बल्ले कहाँ है, फला चीज कहाँ है, घर में एक अफरा तफरी मची होती है। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये इफ्तार का वक्त मांगने का वक्त है, गिड़गिड़ाने का वक्त है, आंसू बहाने का वक्त है कि मौला आज 10 लाख बख्शे जा रहे हैं, उन बख्शे जाने वालों में मेरा भी नाम लिख दे। काश सारे घर अपने घर वालों को भी कह दिया करो कि छोड़ दे किचन के काम, हम बैठ जाए, जो हो गया तैयार ठीक है, ये आखिरी 10-15 मिनट। और सुभान अल्लाह, कराची वालों को तो और फायदा ये है कि ऐन उसी वक्त आलमी मदनी मरकज में एक अजब समा होता है, एक आंसुओं की बरसात है, एक दुआओं का सिलसिला है। हमारा तो टाइम भी मैच होता है ना, पंजाब वाले या दुनिया के दूसरे मुल्क वालों का वो इफ्तार का वक्त नहीं होता, हमारा तो एग्जैक्ट इफ्तार का वक्त वही होता है। क्या ही अच्छा हो कि बाप भी बैठा हो, माँ भी बैठी हो, बच्चे भी बैठे हो और हाथ उठे हुए हो और अल्लाह की बारगाह में इल्तिजाए हो, अल्लाह हमारा घराना तेरे दरबार में हाजिर है, अल्लाह इफ्तार का वक्त है, 10 लाख बख्शे जाएंगे, इस बख्शे जाने वालों में हमारी फैमिली का, हमारे घर बार का नाम लिख दे। तो मेरे इस्लामी भाइयों, पर्दे मेरे जो मुझे इंटरनेट पर इस्लामी बहनें सुन रही हैं, बाद में सुने, कुछ ऐसा इंतजाम घर में करें कि 10-15-20 मिनट पहले आप सारे कामों से फारिग हो जाएं, अब दुआओं में गुजारें। इफ्तार का वक्त, इफ्तार से पहले भी दुआ करें, मगर जो खास मकबूलियत की घड़ियां हैं वो ऐन इफ्तार के बाद हैं। इफ्तार में लग जाते हैं हम, कोई खजूर खा ली, पानी पी लिया, दोबारा हाथ उठाएं, दोबारा मांगे, ये वक्त है मांगने का, ये कबूलियत की घड़ियां हैं। अल्लाह करे कि हम इन लम्हात को प्रॉपर अंदाज में, सही अंदाज में गुजारने में कामयाब हो जाएं। क्या खूबसूरत अशार लिखे गए कि वाह क्या बात है माहे रमजान की, वाह क्या बात माहे रमजान की, वाह क्या आया रमजान, आ गया रमजान, वाह क्या बात है रमजान की, जान रमजान पर मेरी कुर्बान, वाह क्या बात है रमजान की, फजले रब से फिरा गया रमजान, लूटो रमजान का लूट लो फैज़ान, वाह क्या बात है रमजान की। इंशाअल्लाह वो महीना आने वाला है, अपने दिल में खुशी दाखिल कीजिए, प्रिपरेशन कीजिए, तैयारी कीजिए। आपके घर पे जैसा मेहमान आता है आप वैसी तैयारी करते हैं ना, कोई दूर का मेहमान, नॉर्मल मेहमान आप नॉर्मल सी तैयारी करते हैं, स्पेशल मेहमान आप स्पेशल तैयारी करते हैं। कुछ मेहमान ऐसे होते हैं जिनके आने के लिए इंतजार होता है, यकीन नहीं आता वो हमारे घर आ रहे हैं। बंदा घर भी सजाता है, सफाई भी करता है, खुशबू भी लगाता है, अच्छे अच्छे खाने बनाता है, मेहमान की तैयारी है ना। तो रमजान ये रब की तरफ से हमारे लिए मेहमान आ रहा है, हमारी बख्शिश करवाने आ रहा है। हमें अपने आप को सजाना है, अपने अपने किरदार को सजाना है। अपनी सेहत का भी इसलिए ख्याल रखो कि मैं अब ऐसे उल्टे सीधे खाने ना खाऊं रमजान से पहले। पता है जिसकी शादी होने वाली होती है तो दूल्हे को लोग कहते हैं भाई जरा ख्याल रखना, शादी वाले दिन ही बीमार मत हो जाना है। एक हफ्ता पहले से एहतियात करवाते हैं, ज्यादा सफर नहीं करवाते, ज्यादा थकन वाला काम नहीं करवाते। तो क्या ही अच्छा हो कि माह रमजान से पहले हम अपनी सेहत का ख्याल रखें, थोड़ा सा रेस्ट करें। मुझे रोजे रखने हैं, मुझे इंशाल्लाह तरावियां पढ़नी है, अपने काम काज को मॉडिफाई करें। आप बहुत बिजी रहते हैं कारोबार में, नौकरी में, तो कोशिश करें कि कोई ऐसी तरतीब बनाए कि मेरा कुछ काम कम हो जाए ताकि मैं रोजे रख सकूं, मैं इबादत कर सकूं। सारी जिंदगी पड़ी है काम करने के लिए, लेकिन अजीब बात पता है क्या है, इस वक्त 2 किस्म की तैयारियां हो रही हैं। होंगे कुछ नेक लोग जो इंशाल्लाह इबादत की तैयारियां, तिलावत की तैयारियां, खूब रोजे, तरावी और उसके बारे में सोच रहे होंगे। मगर कुछ लोग वो हैं जो इस वक्त स्टॉक जमा कर रहे होंगे, कारोबार कैसे चमकाना है, कौन सी आइटम का रेट बढ़ जाएगा, वो कारोबारी लोग पैसे कमाने की तैयारी कर रहे होंगे। कुछ घर वाले वो होंगे जो ये सोच रहे होंगे भाई रमजान में पकाना क्या है, खाना क्या है, कौन सी आइटम लेनी है। रमजान खाने पीने के लिए नहीं आता,
اچھا ویسے بڑی عجیب بات ہے، ذرا سوچیں آپ کہ ماہ رمضان میں ہم روزے رکھتے ہیں، لاجیکلی تو سمجھ یہ آتا ہے کہ ہمارا وزن ٹھیک تھوڑا کم ہو جانا چاہیے، ہم تھوڑے اسمارٹ ہو جائیں، مگر کئی لوگ وہ ہیں جن کا رمضان میں وزن بڑھ جاتا ہے. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ سحری میں زیادہ کھاتے ہیں، پورا دن روزہ رکھنا ہے. رات زیادہ اس لیے کھاتے ہیں کہ پورا دن روزہ رکھا تھا، پھر 2 بار اور کھاتے ہیں کہ کل پھر روزہ رکھنا ہے. تو عام دنوں میں 2 بار کھاتے ہیں، رمضان میں 4-5 بار کھاتے ہیں. اور وہ کھاتے ہیں جو نہیں کھانا چاہیے. پورا سال جو چیز نہیں کھاتے وہ رمضان میں کھاتے ہیں، پھر موٹے ہو جاتے ہیں، طبیعت خراب ہو جاتی ہے، گلے خراب ہو جاتے ہیں. نہیں، ماہ رمضان تو کم کھانے کا مہینہ ہے، فریش ہونے کا مہینہ ہے. لیکن ہمارے یہاں تو فیسٹیول، اگر میں کہوں کسی کو کہ کسی غیر مسلم کو اگر رمضان میں دورہ کرا دیا جائے پاکستان کے مختلف شہروں کا اور کہیں بتاؤ کیا کیا آپ نے دیکھا، تو کہے گا لگتا ہے مسلمانوں کا کوئی کھانے پینے کا تہوار آ رہا ہے. کہ میں جس مٹھائی کی دکان پہ گیا وہ رش تھا، جس پکوڑے کی دکان پہ گیا وہ لائنیں لگی ہوئی تھی افطار سے پہلے، اور بورڈ لگے ہوئے تھے سحری آفر، افطار آفر. تو لگتا ہے مسلمانوں کا کوئی کھانے پینے کا سالانہ تہوار آتا ہے. کتنی عجیب بات ہے یار، جس مہینے میں پورا دن کھانے پینے سے رکنا ہے، اس مہینے میں سارا دن رات کھانے پینے کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. مجھے بتائیں نا، ہم اب دوست آپس میں ملتے ہیں کیا بات کرتے ہیں؟ یار سناؤ آج سحری کہاں کرنی ہے؟ اچھا بھائی افطار کہاں کرنا ہے؟ رات کدھر چلنا ہے کھانے کے لیے؟ ارے بھائی یہ بات کون کرے گا؟ تراویح کدھر پڑھنی ہے آج؟ تلاوت کدھر کرنی ہے؟ تہجد کہاں پڑھنی ہے؟ علم دین کی محفل کدھر سجی ہوئی ہے؟ ذکر و اذکار میں آج بیٹھ کے کدھر کرنا ہے؟ آج مل کے اللہ کی بارگاہ میں گر گڑا کر دعائیں کہاں کرنی؟ یہ گفتگو کیوں نہیں ہوتی؟ ماہ رمضان تو نیکیوں کا اجر بڑھا دیا گیا، مگر دماغ میں ایک ہی بات گھوم رہی ہوتی ہے، یا دوسری آج کل کھیل کود شروع ہو گیا رمضان میں. ایسا نہ کریں. ماہ رمضان کے کیسے کیسے فضائل ہیں ذرا سنیے گا. معراج شریف کی روایات میں ہے، معراج کے دولہ مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سدرۃ المنتہا کے قریب ایک فرشتہ دیکھا. آپ فرماتے لم ار مثلہ، لم ارا مثلہ، یعنی ایسا نرالا فرشتہ میں نے کبھی نہیں دیکھا. نبی پاک فرما رہے ہیں. تو آپ فرماتے ہیں کہ میں نے ایسا نرالا فرشتہ تو کبھی نہیں دیکھا تھا. یہ جب تسبیح کرتا تھا تو اس کی ایسی خوبصورت آواز تھی کہ اس آواز سے عرش بھی جھوم اٹھتا تھا. میں نے جبرائیل سے پوچھا ایو خلقی ھذا، اے جبرائیل یہ کون سی مخلوق ہے؟ عرض کی حضور یہ ایک فرشتہ ہے جو حضرت آدم علیہ السلام سے 2000 سال پہلے پیدا کیا گیا تھا. میں نے پوچھا اس سے پہلے یہ کہاں تھا؟ عرض کیا اللہ پاک نے عرش کے نیچے جنت میں ایک جگہ بنائی ہے، یہ وہیں ہوتا ہے. حضور آج آپ کے دیدار کے لیے حاضر ہوا ہے. کیا شان ہے میرے آقا کی، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، دیدار کا عالم کیا ہوگا. ارے فرشتہ بھی میرے آقا کے دیدار کا تمنائی ہے. جبریل امین کہتے ہیں حضور آج آپ کے دیدار کے لیے حاضر ہوا ہے. مکی مدنی سلطان صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اب نبی پاک علیہ السلام نے اس فرشتے سے ایک بڑا کمال کا سوال کیا. ذرا سنیے گا، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. پیارے آقا علیہ السلام نے اس فرشتے کو سلام کیا تو وہ تسبیح میں مصروف تھا، اللہ پاک کی تسبیح میں مصروف تھا، اسے سلام سنائی نہ دیا. اب جبریل امین نے اسے کہا ھذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ محبوب خدا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. جب اس نے سنا تو خوشی سے اپنے 2 سبز پر پھیلائے. یہ اتنے بڑے پر تھے جنہوں نے آسمانوں اور زمین کو گھیر لیا. اب اس نے مجھے نبی پاک فرماتے ہیں مجھ سے گلے ملنے کی سعادت حاصل کی، ادب سے بوسہ بھی دیا. پھر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ پاک نے آپ کی ماہ رمضان کے صدقے آپ کی امت کی بخشش فرما دی ہے. اس فرشتے نے نبی پاک کو خوشخبری عرض کی کہ حضور آپ کی امت کو اللہ نے ماہ رمضان کے صدقے بخش دیا ہے. سبحان اللہ. نبی ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم مزید فرماتے ہیں اس فرشتے کے سامنے 2 صندوق رکھے ہوئے تھے جن پر ہزاروں تالے لگائے ہوئے تھے. میں نے پوچھا ان صندوقوں میں کیا ہے؟ اس فرشتے نے عرض کی ان صندوقوں میں آپ کی امت کے روزہ داروں کے لیے جہنم سے آزادی کے پروانے ہیں. آئے ہائے، ہماری آمد ہماری مغفرت کا انتظام پہلے ہی رب نے فرما دیا ہے. کاش ہم ماہ رمضان کے قدردار بن جائیں. اے گناہ گاروں تمہاری سمجھ لو بات بن آئی ہے، آسیوں کی مغفرت کا لے کر آیا ہے پیام. جھوم جاؤ مجرموں رمضان ماہ غفران ہے. بھائیوں بہنوں کرو سب نیکیوں پر نیکیاں، پڑ گئے دوزخ پہ تالے قید میں شیطان ہے. اللہ اکبر. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں یہ اس قدر مبارک مہینہ ہے کہ اللہ کریم اس مہینے میں رحمتوں اور برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے. اس مہینے میں مغفرتوں کے انتظام ہو گئے ہیں. اللہ کرے کہ ہم ماہ رمضان کی قدر کرنے والے بن جائیں. رب عز و جل قرآن مجید میں اس ماہ مبارک کے بارے میں فرماتا ہے. ماہ رمضان کی آپ اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگائیں کہ پورے قرآن میں صرف ایک ہی مہینے کا ذکر ہے، اور وہ مہینہ کون سا ہے؟ وہ مہینہ ماہ رمضان ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم. ترجمہ کنز العرفان. رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، جو لوگوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی ہے اور فیصلے کی روشن باتوں پر مشتمل ہے. تو تم میں جو کوئی یہ مہینہ پائے وہ روزے رکھے. پیارے اسلامی بھائیوں رمضان المبارک کی شان کیسی ہے. یہ مہینے جس کو بھی رمضان ملتا ہے نا اس کو گویا لاٹری لگتی ہے. میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں، بہت امیزنگ واقعہ ہے.
प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हजरत बहुत अच्छे बड़े साहबी हैं, बुलंद मर्तबा साहबी हैं, हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला जिहाद में गए और शहीद हो गए, और एक साल बाद दूसरे जो साहबी थे उनका भी इंतकाल हो गया। ठीक है, हजरत तलहा फरमाते हैं इन दोनों के दुनिया से जाने के बाद एक रात मैंने ख्वाब में देखता हूं कि मैं जन्नत के दरवाजे पर खड़ा हूं, ये दोनों साहबी रसूल वहां मौजूद हैं। इतने में जन्नत के अंदर से कोई बाहर आया, वो साहबी जिनका इंतकाल एक साल बाद हुआ था उन्हें लेकर जन्नत में चला गया। थोड़ी देर के बाद दोबारा वो फरिश्ता आया और जो साहबी एक साल पहले शहीद हुए थे उनको बाद में जन्नत में लेकर गया। अब बात समझ आ रही है? जो शहीद हुए, ज्यादा इबादत करते थे, वो बाद में जन्नत में गए, और जो एक साल बाद जिनका इंतकाल हुआ, जो उतनी इबादत नहीं करते थे मगर वो जन्नत में पहले चले गए। अच्छा, कमाल देखो साहबा इकराम रिज़वान का, कि जो भी ख्वाब देखते थे, जो भी जहनों में सवाल होता था, डायरेक्टली नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में आ जाते। उनके पास कैसी नेमत मौजूद थी कि इसका मसले का हल तो नबी पाक ने करना है। कहा हुजूर ये क्या माजरा है, शहीद वो हुए, इबादत भी ज्यादा करते थे, जन्नत में वो बाद में जा रहे हैं, जिनका इंतकाल बाद में हुआ हुजूर वो पहले जा रहे हैं जन्नत में। अल्लाह अकबर। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या खूबसूरत जवाब दिया, फरमाया ये दूसरे साहबी एक साल ज्यादा जिंदा नहीं रहे? कहा जी हुजूर ये तो एक साल ज्यादा जिंदा रहे। तो फरमाया क्या एक साल ज्यादा जिंदा रहने वाले ने एक साल पहले शहीद होने वाले से ज्यादा रोजे नहीं रखे एक साल? फरमाया हाँ रोजे तो रखे। तो नबी पाक ने पूछा क्या उस एक साल बाद वाले ने सजदे ज्यादा नहीं किए? अर्ज़ किया जी हुजूर सजदे भी ज्यादा किए। तो नबी पाक ने फरमाया बस इसी वजह से इन दोनों के दरमियान जमीन और आसमान का फर्क है। बात समझ आ रही है? मोमिन और नेक आदमी की लंबी उम्र ये उसके लिए बहुत बड़ी समझो फायदा है कि वो जितना जीता है उतने सजदे ज्यादा करता है, उतने रमजान उसे मिलते हैं। 15 शाबान को नवाफिल पढ़े थे ना, 2 रकत ये भी तो थे ना कि अल्लाह हमें दराजी उम्र बिल खैर अता फरमा। याद रखिएगा, बंदा नेक हो और उम्र तवील हो तो उसके वारे नहीं आ रहे हैं, लेकिन अगर बंदा गुनाहगार है, उसकी उम्र बड़ी हो जाए तो वो तो मारा गया ना, उसकी तो रोज नमाज कज़ा हो रही है, उसके रमजान के रोजे भी कज़ा हो रहे हैं, वो रोज झूठ बोल रहा है, वो रोज हराम कमा रहा है, तो उसका तो गुनाहों का मीटर जारी है ना। ये लोग बड़ी उम्र की जो दुआ करते हैं ना, बड़ी अच्छी नेमत है ये। लेकिन अल्लाह से हमेशा ये दुआ करें कि मौला नेकियों वाली तवील उम्र अता फरमा, आफियत वाली तवील उम्र अता फरमा। तो पता चला कि फिर रमजान आ रहा है मेरी बख्शिश करवाने, फिर रमजान आ रहा है मेरे नामा अमाल में दुरूद पाक पढ़ ले, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो पता चला कि माह रमजान ये हमारे लिए बहुत बड़ा एहसान है। अल्लाह खैर से रमजान अता कर दे, इसको जाया ना होने देना, इसको खूब नेकियों में गुजारना। पिछले गुनाहों की माफी का एक और चांस दिया जा रहा है, मगफिरत का गोया एक और मौका आने वाला है। अल्लाह करे कि हम इसकी कदर करने में कामयाब हो जाएं। या खुदा हम आसियों पर ये बड़ा एहसान है, या खुदा हम आसियों पर ये बड़ा एहसान है, जिंदगी में फिर अता हमको किया रमजान है। या इलाही तू मदीने में कभी रमजान दिखा, या इलाही तू मदीने में कभी रमजान दिखा, मुद्दतों से दिल में ये अत्तार के अरमान है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, काश माह रमजान की हम कदर करने में कामयाब हो जाएं। आपको मालूम है माह रमजान जब माह रमजान आता था ना तो मेरे आका इसका भरपूर इस्तकबाल फरमाते थे। इंशाअल्लाह दावत इस्लामी की तरफ से आज उम्मीद है कि निगरान शूरा और फिर परसों अमीर अहले सुन्नत एक निराला अंदाज इस्तकबाल का ऐलान करने वाले हैं। मैं नहीं चाहता मैं पहले ऐलान करूं, हमारे बुजुर्गों से वो ऐलान आ जाएगा तो आप सबको पता चल जाएगा। वैसे तो इंशाअल्लाह जैसे मैंने कहा कि इस नीयत से घर की सफाई करना, घर में खुशबू लगाना, अच्छा लिबास पहनना है, खुशी का इजहार करना, एक दूसरे को मुबारकबाद देना, ये भी बहुत जरूरी है। देखिए हमें अगर अपनी आने वाली नस्लों तक ये बात बाकी रखनी है कि रमजान की अहमियत रहे, हमारे बच्चों को पता चले, उन्हें सारा साल इंतजार रहे, तो हमें भी माह रमजान को सेलिब्रेट करना चाहिए। नबी ये पाक क्या करते, मेरे आका जब चांद नजर आता ना, सुभान अल्लाह, तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम किबले की तरफ रुक करके यूं दुआ मांगते। जरा दुआ देखिएगा कौन सी है। आका की दुआ क्या होती, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्नि वल अमाना वस्सलामति वल आफियतिल मुजल्लिलति व दिफाइल अस्काम वल औनी अला सलाति वस सियामी वल क़ियामी व तिलावतिल कुरान अल्लाहुम्मा सल्लिमना लि रमजान व सल्लिमहु मिन्ना हत्ता यनक़दिया व क़द गफ़रत लना व रहिमतना व अफ़ौत अन्ना। ए अल्लाह इस चांद को हम पर अमन व अमान, सलामती, मुकम्मल आफियत और बीमारियों से हिफाजत का जरिया बना, और नमाज, रोजे, इबादत और तिलावत कुरान पर मदद का सबब बना। ए रब्बे करीम हमें रमजान की वजह से सलामती अता फरमा, यानी इसे हमारे लिए सलामती वाला बना और इसे हमसे सलामती अता फरमा, यहाँ तक कि जब ये रुखसत हो तो तेरी मग़फ़िरत, रहमत और अफ़्व दरगुजर हमारा यकीनी मुकद्दर बन चुका हो। सुभान अल्लाह। तो पता चला रमजान मुबारक की आमद पर खुशखबरियां देना, लोगों को मुबारकबाद देना, ये अच्छा काम है। इंशाअल्लाह अगर हम रमजान की आमद की खुशी बनाएंगे, अल्लाह की रहमत जोश में आए और काश हम जन्नत के हकदार बन जाएं। मगर एक एहतियात इसमें करनी है, जब भी रमजान आता है ना तो एक बड़ा अजीब सा मैसेज वायरल होता है। क्या वायरल होता है?
حدیث پاک میں ہے کہ جس نے سب سے پہلے آمد رمضان کی مبارک دی اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے. ایسی کوئی حدیث ہمارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم سے ثابت نہیں ہے، نہ ہی رمضان کے بارے میں نہ ہی کسی مبارک مہینے کے بارے میں. ایسے جھوٹے میسجز کو آگے بڑھانا نہیں چاہیے. جو بھی آپ کو میسج بھیجے اس کو محبت کے ساتھ سمجھائیں کہ ایسی کوئی حدیث نہیں ہے. حدیث پاک ذرا غور سے سن لیں. جو ہر میسج آگے فارورڈ کر دیتے ہیں نا، پہلے چیک تو کریں گے حدیث ہے بھی کہ نہیں. ہم کہیں جھوٹی حدیث سے جھوٹی بات پھیلانے کا سبب تو نہیں بن رہے. حدیث پاک سنیے گا، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. آقا فرماتے جس نے مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ باندھا، مثلا نبی پاک علیہ السلام نے کوئی بات فرمائی نہیں تھی اور کہہ دیا کہ پیارے آقا علیہ السلام کی حدیث ہے، تو ایسا بندہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو بالکل بھی لوگ اچھا یہ تو عجیب ہے نا، کہیں بیٹھے اللہ قرآن میں یہ فرماتا ہے بھائی، قرآن میں آیا ہے، کدھر آیا ہے بھائی، اس کو بھی نہیں پتا ہے. حدیث میں یہ بات آئی ہے، بھائی کون سی حدیث کس کتاب ہے پتا کچھ نہیں ہے، اپنی طرف سے بولی جا رہے ہیں. بھائی کس نے کہا ہے آپ کو قرآن میں آیا ہے، حدیث میں آیا ہے؟ آپ کو جو پتا نہیں ہے، آپ کو یاد نہیں، اتنا سخت معاملہ ہے نبی پاک کی طرف جھوٹ باندھنا ہے. آقا نے کیا فرمایا؟ اپنا ٹھکانہ جہنم بنائے. تو آپ کہہ دیں میں نے کہیں پڑھا ہے، ہو سکتا ہے میں نے کہیں سنا ہے. قرآن اور حدیث کی بات کرتے تو لرزا جانا چاہیے. ایک زبر زیر پیش کا ہم فرق نہیں کر سکتے قرآن میں. جناب اللہ نے قرآن میں یہ فرمایا، تم کو نہیں پتا قرآن میں یہ ہے، بحث کریں گے اور قرآن کو بیچ میں لے آئیں گے. یہ ہماری خواتین بھی بہت کرتی ہیں. تو مہربانی کر کے اسے توبہ کریں اور ان معاملات میں جب تک آپ کے سامنے، آپ دیکھیں آج کروڑوں لوگوں کی تقدیریں بدلنے والے، لاکھوں ہزاروں حافظ اور عالم بنانے والی شخصیت امیر اہل سنت، نہ جانے کتنی ہزاروں ان کو حدیثیں یاد ہوں گی، کتنی روایتیں اور آیتیں یاد ہیں. مگر آج بھی آپ مدنی مذاکرے میں دیکھیں یہ کیوں، یہ ہماری تربیت کے لیے. یہ وہ پہلے قرآن کی کوئی آیت پڑھنی ہے تو لکھا ہوا سامنے لاتے ہیں، حدیث پڑھنی ہے تو پورا پڑھ کے سناتے ہیں تاکہ ایگزیکٹلی وہی لفظ لوگوں کے سامنے جائے جو نبی پاک کے مبارک دہن مبارک سے نکلا ہے. میارے آقا علیہ السلام کا ہر وہ لفظ جو نبی پاک کی زبان اقدس سے نکلا ہے، وہ چونکہ چنانچہ جیسا کہ کر کے نہیں، ایگزیکٹلی وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ تربیت ہے دنیا بھر کے دعوت اسلامی والوں، بلکہ میں کہتا ہوں ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے، کہ بات کس کی کر رہے ہو یار، کس کی زبان سے وہ جملہ نکلا ہے آپ کو پتا ہے؟ پوچھو میرے اعلیٰ حضرت سے وہ زبان کیسی ہے، اس کی گفتگو کیسی ہے. میرے رضا کہتے ہیں وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا، وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا، چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام. ہماری آپ کی جرت نہیں ہونی چاہیے کہ حدیث میں اپنی طرف سے حاشیے لگائیں، اپنی طرف سے معاذ اللہ قرآن پاک کے بارے میں. بعض اوقات تو یہ بات ایمانیات پر آ جائے گی اگر اپنی طرف سے کوئی بات ایڈیشن کر رہا ہے، تو بڑے احتیاط کی حاجت ہے. البتہ ماہ رمضان ایک اور خوبصورت آیت سنیے گا. اس میں قرآن پاک نے جو ہم پر رمضان کے روزے فرض کیے گئے نا، اس کا ریزن بیان کیا. یعنی ہماری شریعت ہم سے چاہتی کیا ہے؟ روزے تو ہم برسوں سے رکھ رہے ہیں، بچپن سے روزے رکھ رہے ہیں، کئی ایسے یہاں ایسے ہوں گے، لیکن اس روزے سے میں حاصل کیا کرنا ہے؟ قرآن کیا فرماتا ہے سنو. اللہ قرآن میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. مگر آگے ریزن بتایا گیا کیوں کیے گئے. لعلکم تتقون. قرآن کہتا ہے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. آج سمجھ لیں، میں اس موضوع کو تھوڑا اور مزید ڈیفائن کروں گا کہ روزے فرض ہونے کی وجہ قرآن نے کیا بیان کی. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو، تم پرہیزگار بن جاؤ. اس آیت کریمہ میں جو روزے کی اعلیٰ ترین حکمت اور بہت بڑا فائدہ بیان کیا گیا، ایکچولی اس میں چھپا ہوا ہے لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، پتہ چلا کہ مبارک مہینہ ہے جس میں ہمیں تقوی حاصل کرنا ہے. آپ نے علماء کرام کا بیان سنا ہوگا. بعض علماء کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین. اس کا معنی پتہ ہے؟ ہائے ہائے، یقین کریں کبھی کبھی خطبہ ہی ہلا دیتا ہے. یہ جملہ اگر سمجھ آ جائے نا، یہ تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جو عالمین کا رب ہے. والعاقبۃ للمتقین، جو آخرت ہے نا، جو بعد والی زندگی ہے، وہ ہے ہی متقین کے لیے. تو ہم کدھر جائیں گے اگر ہم متقین نہیں ہیں، متقیوں میں نہیں ہیں، تو پھر ہمارا کیا بنے گا؟ اب ذرا غور کیجئے. تقویٰ یہ بڑی کمال کی نعمت ہے، آسان نہیں ہے. مگر سبحان اللہ رمضان کا روزہ جو ہے وہ ہمیں متقی بنانے آیا ہے. قرآن کہتا بھی یہی ہے لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ. سبحان اللہ، تقویٰ کتنی بڑی دولت ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا علیک بتقوی اللہ فانہ جماع کل خیر. تم پر تقویٰ لازم ہے کہ بے شک تقویٰ تمام بھلائیوں کا مجموعہ ہے. تمام بھلائیوں کا کمبینیشن کیا ہے؟ وہ تقویٰ ہے. حجت الاسلام امام محمد غزالی فرماتے ہیں اے عزیز تجھے جاننا چاہیے کہ تقویٰ ایک نایاب خزانہ ہے. اگر تم اس خزانے کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو تم بہت بڑی کامیابی حاصل کر لو گے. یوں سمجھو کہ دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں تقویٰ میں جمع کر دی گئی ہیں. اور وہ تقویٰ کیسے ملے گا؟ وہ روزے سے ملتا ہے. اگر بندہ صحیح معنوں میں روزہ رکھ لے تو انشاءاللہ وہ تقویٰ اختیار کر لے گا. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب ذرا غور کیجئے. ایکچولی رمضان کو نئی زندگی پانے کا مہینہ قرار دیا گیا، نشاط ثانیہ،
یہ بڑی کمال کی بات سنیے گا. شاید آپ کو حیرانی ہوگی کہ صوفیہ کرام کے مطابق انسان 2 مرتبہ پیدا ہوتا ہے. ہر انسان صوفیہ کرام کہتے ہیں 2 مرتبہ پیدا ہوتا ہے. پہلی ولادت تو وہ مشہور ہے جب ہم دنیا میں آئے, کوئی 30 سال پہلے آیا, کوئی 40 سال, ڈیٹ آف برتھ ڈے بناتے ہیں نا, وہ تو پہلی ولادت ہے. فرمایا دوسری ولادت وہ ہوتی ہے کہ جب بندہ دل کی پاکیزگی حاصل کر لیتا ہے, جب بندہ باطنی بیماریوں سے, حرص, لالچ, ہوس, دنیا کی محبت, تکبر, خود پسندی سے اپنے آپ کو پاک کر لیتا ہے, یہ اس کی دوسری ولادت ہوتی ہے. یعنی زندگی میں ایک موقع ملتا ہے بدلنے کا, ٹرن اراؤنڈ ہونے کا, اپنے آپ کو سدھارنے کا, سچی توبہ کرنے کا. ایک بار پھر رمضان آ رہا ہے, آؤ دوبارہ جی لیتے ہیں, آؤ دوبارہ بدل جاتے ہیں, آؤ اپنے رب سے دوستی کر لیتے ہیں. جو زندگی گزری ہمیں سب کو معلوم ہے کیسی گزری, کیوں نہ یہ رمضان نشاط ثانیہ کا اپنے آپ کو بدلنے کا مہینہ بنا دیں. اللہ نے پھر موقع دے دیا ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیو, اس بات کو اس طرح سمجھیے, ایک بزرگ بڑی عمر کے تھے, ان کی عمر 60 یا 70 سال تھی, بال بھی سفید تھے. کسی نے کہا حضور آپ کی عمر کتنی ہے؟ کہتے 4 سال. حضور کیوں مذاق کر رہے ہیں, اتنی بڑی عمر ہے آپ کے تو اپنے پوتے پوتیاں ہوں گی, آپ کہہ رہے ہیں 4 سال عمر ہے. کہتے ہیں بات یہ ہے کہ عمر تو بہت زیادہ ہے, بس توبہ کیے ہوئے 4 سال ہی ہوئے ہیں, اللہ سے دوستی کیے ہوئے 4 ہی سال ہوئے ہیں, باقی زندگی تو کھیلوں میں, گناہوں میں گزار دی ہے. اب آپ سنبھالیں تو کام اپنے سنور جائے, ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے. پتہ نہیں ہم کب بدلیں گے, کب وہ زندگی پھر حاصل کریں گے, ورنہ زندگی کیسے گزر رہی ہے ہم میں سے بہت سارے اچھی طرح جانتے ہیں کہ صبح ہوتی ہے, شام ہوتی ہے, زندگی یوں ہی تمام ہوتی ہے. کبھی تو ڈر لگتا ہے یار کہ زندگی بڑھ رہی ہے, ہمارے گناہ بڑھ رہے ہیں, نیکیاں بڑھ رہی ہیں. کبھی سوچے تو صحیح, کوئی بیلنس شیٹ تو بناؤ کہ ہر گزرنے والا دن ہم اپنی موت کے قریب ہو رہے ہیں. یہ جو برتھ ڈے پر خوشی مناتے ہیں ان کو سوچنا چاہیے. میں نہیں کہتا ناجائز ہے, لیکن جس کی 20 سال کا ہو گیا, 25 سال, 30 سال, آپ سمجھ رہے ہیں آپ آگے بڑھ رہے ہیں, آپ موت کے قریب ہو رہے ہیں. ایک زندگی کا سال کم ہو رہا ہے, ہر گزرنے والا دن ہم قبر کے قریب ہو رہے ہیں. عقل کیا کہتی ہے کہ جو قبر کے جتنا قریب ہوتا جائے اسے نیکیاں اور بڑھانی چاہیے, مگر ہمارا تو ماجرا ہی الگ ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نا, نفس یہ کیا ظلم ہے جب دیکھو تازہ جرم ہے, نفس یہ کیا ظلم ہے جب دیکھو تازہ جرم ہے, نہ تمام کے سر پہ اتنا بوجھ بھاری, واہ روز جرم, روز گناہ, روز خطائیں, ہمارا بنے گا کیا؟ تو کتنی کمال کی باتیں بزرگ نے کہی کہ میری عمر تو 4 سال ہے, کیونکہ اس سے پہلے والی زندگی تو میں شمار ہی نہیں کرتا ہوں. توبہ کی ہے, نمازیں شروع کر دی ہیں, اللہ کو راضی کرنے والے کام شروع کیے, یہی میری اصل زندگی ہے. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, کاش ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے اور ہم توبہ کرنے والے بن جائیں. اللہ پاک کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کا فرمان ہے, لن یلج ملکوت السماوات من لم یولد مرتین, یعنی جو بندہ 2 مرتبہ پیدا نہیں ہوتا وہ آسمانی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکتا. یہ بزرگوں کے اقوال ملتے ہیں کہ دوسری زندگی کب ملی تمہیں؟ توبہ کے بعد والی زندگی, اللہ سے دوستی والی زندگی. اے شراب پینے والوں, اے نماز قضا کرنے والوں, اے حرام کام کرنے والوں, اے چھپ چھپ کر گناہ کرنے والوں, اے چوری کرنے والوں, اے ڈاکہ ڈالنے والوں, اے ماں باپ کو ستانے والوں, کب تک گناہ کرو گے؟ آؤ وہ مہینہ آ رہا ہے جس مہینے میں ہمیں رب سے دوستی کرنی ہے, جس مہینے میں ہمارے دشمن, ارے ہمیں بہکاتا کون ہے؟ ابلیس نا, شیطان. اسی شیطان کو تو رمضان میں بند کر دیا جاتا ہے. کتنا ہمارے لیے کام آسان ہو گیا, بہکانے والا ہی بند ہے. اب تو توبہ کر لو, اب تو رب سے دوستی کر لو, اب تو اپنی لائف کو ریوائیو کر کے نشاط ثانیہ ایک نئی زندگی حاصل کر لو کہ چلو اس رمضان سے پہلے والی زندگی دوسری, اور اب زندگی الگ ہے, اب اللہ کی رضا والی زندگی, اب سجدوں والی, اب نماز والی, اب حلال والی زندگی ہوگی. آپ نے 2 صحابی کے واقعات سنے, 1 سال زندہ رہے زیادہ, وہ شہید سے آگے بڑھ گئے کیونکہ وہ 1 سال انہوں نے سجدوں میں, نمازوں میں, روزوں میں گزارا. ہمارا ہر سال ہمارے نہ جانے کتنے گناہوں میں اضافہ کرتا ہوگا. ہمیں یہ غور کرنا چاہیے. کاش اب زندگی کو بدلنے میں کامیاب ہو جائیں. حدیث پاک میں فرمایا, ان لکل شیء بابا وان باب العبادۃ الصیام, بے شک ہر چیز کا دروازہ ہوتا ہے اور روزہ عبادت کا دروازہ ہے. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, کاش ہم روزے کی اہمیت کو سمجھیں. ہمارا ایک اور بڑا پرابلم ہے, ہم نے روزے کا نام بس بھوکا پیاسا رہنے کو سمجھ لیا ہے. لوگ جناب ہمارے یہاں تو ایسے بھی لوگ پائے جاتے ہیں, بات آپ کو عجیب لگے گی. میں بہت چھوٹا تھا, ہمارے علاقے میں جب لوگ ساری رات جاگتے ہیں تو ایک صاحب کے بارے میں کسی نے عذرائے مذاق کہا کہ یہ صاحب بھونپو تو بھونپو روزہ رکھتے ہیں. میں نے کہا یہ کون سا روزہ ہوتا ہے؟ ہم جب چھوٹے تھے اب تو پتہ نہیں وہ سائرن بجتے ہیں, بھونپو کہتے تھے اس کو, سحری کا سائرن تو افطار کا سائرن. میں نے کہا یہ کون سا روزہ ہے؟ تو ساری رات جاگتے ہیں, سحری کر کے سو جاتے ہیں اور اب افطار میں جا کے اٹھتے ہیں. نہ ظہر پڑی نہ عصر پڑی, مغرب کا بھی پتہ نہیں ہے. یہ کون سا روزہ ہے؟ صرف جب بھوکا پیاسا ہی رہنا ہے. فلمیں ڈرامے دیکھ رہے ہیں لوگ, موبائل پہ گیمز چل رہی ہیں, میوزک چل رہا ہے. ہم کیوں رمضان کی نہیں سمجھ رہے؟ روزہ کس چیز کا نام ہے؟ دیکھو یہ کیسے بندے کو پلٹا دیتا ہے اگر صدق کے دل کے ساتھ روزہ رکھا جائے. حضرت شیخ ابوبکر شبلی کا واقعہ سنیے گا, 3 صدی کے بزرگ ہیں. کہتے ہیں اپنی زندگی کا ایک حیرت انگیز واقعہ بیان کیا آپ نے. ایک مرتبہ ایک قافلے کے ساتھ میں ملک شام جا رہا تھا تو کہتے ہیں کہ
راستے میں اچانک ڈاکوؤں کی جماعت نے ہمارے قافلے پر اٹیک کیا اور قافلے والوں کا سازو سامان لوٹ کر اپنے سردار کے سامنے ڈھیر کر دیا. جانچ پڑتال کرنے لگے. ایک شخص کے سامان سے بہت ساری شکر اور بادام نکلے. ڈاکو تو ڈاکو ہوتے ہیں. انہوں نے جناب کہا چلو مال بھی ملا اور پیسے کھانا بھی ملا. تو سب نے شکر اور بادام کھانا شروع کر دی. مگر میں نے دیکھا کہ ڈاکو کا سردار کھا نہیں رہا کچھ. شیخ ابوبکر شبلی کہتے ہیں بھائی تم کیوں نہیں کھا رہے؟ لوٹ تو لیا ہے, سب کھا رہے, تم خاموش ہو. تو کہتا ہے میرا روزہ ہے. شیخ ابوبکر شبلی کہتے ہیں کہ ایک طرف تو لوگوں کا مال لوٹ رہے ہو, لوگوں سے پیسے لوٹ رہے ہو, اور تم روزہ بھی رکھے ہوئے ہو, یہ کیا بات ہوئی؟ تو کیا کہتے ہیں وہ ڈاکو کا سردار کہتا ہے کہ اللہ پاک سے صلح کے لیے کوئی راہ بھی تو باقی رکھنی چاہیے نا. مجھے پتا ہے میں غلط کر رہا ہوں, مگر رب کو راضی کرنے کے لیے کوئی راستہ تو باقی رکھوں نا. اللہ اکبر. وہ کہتے ہیں مجھے تو شیخ ابوبکر شبلی کہتے ہیں میں تو بات بھول گیا, مگر کچھ عرصے کے بعد میں نے مکہ مکرمہ میں اسی ڈاکوؤں کے سردار کو دیکھا. اس کے چہرے پر عبادت کا نور تھا. مجاہدات کی وجہ سے اس کا جسم کمزور پڑ چکا تھا. وہ احرام باندھے طواف کعبہ میں مصروف تھا. اسی حالت میں دیکھ کر مجھے ایک بار پھر حیرت ہوئی. میں نے ان سے پوچھا تو وہی نہیں جو ڈاکوؤں کے سردار تھے؟ کہتے ہیں ہاں بات یہ ہے کہ میں وہی ہوں. اور سنیے اسی روزے نے میری اللہ پاک سے صلح کروا دی ہے. یہ روزہ عبادت کا دروازہ ہے, اس کی اہمیت کو سمجھنا ہے. روزہ رکھ کر جو لوگ گناہ کر رہے ہیں, رمضان کی راتوں میں جو گناہ کر رہے ہیں, خدا نہ ایسا نہ کریں. اور آئیے گناہوں بھری زندگی سے ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہے. صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ کا کمال کا فرمان ہے. میں نے خود زندگی میں پہلی بار یہ جو جملہ پڑھا, لیکن کیا کمال کی بات آپ فرماتے ہیں. آپ فرماتے لا تجعل یوم صومک و یوم فطرک سواء. فرماتے تمہارے روزے کا دن اور بغیر روزے کا دن ان دونوں کو ایک جیسا مت رکھو. بات بڑی پتے کی ہے. تم بغیر روزے کے جیسے ہوتے ہو, روزے میں بھی ویسے ہی ہو. روزے کا دن الگ ہونا چاہیے. اس دن عبادتیں زیادہ ہونی چاہیے. اس دن گناہوں سے بدلنا ہونا چاہیے. اس دن میرے اندر اور تبدیلی آنی چاہیے. کاش آنکھوں کا روزہ ہو کہ میری آنکھیں حرام نہ دیکھیں. کاش زبان کا روزہ ہو کہ میری زبان جھوٹ نہ بولے, کسی کا دل نہ دکھائے. کاش میرے ہاتھ بھی روزے میں ہو, یہ ہاتھ کسی ظلم کی طرف نہ بڑھے. کاش میرے پیر بھی روزے والے ہوں, یہ پیر مجھے کسی حرام کے اڈے کی طرف نہ لے جائے. اللہ کرے کہ صرف بھوکا پیاسا نہیں, ہم اپنے پورے جسم کا روزہ رکھیں, اپنے کردار کا روزہ رکھیں, میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اور سچی بات بتاؤں, روزہ تو بہت سارے لیسن دیتا ہے. تقوی کی بات ہو رہی ہے نا, ایکچولی تقوی کی شاندار پریکٹس بھی ہمیں روزہ کرواتا ہے. مجھے بتائیے جب ہم روزہ رکھتے ہیں اور افطار کا وقت قریب آنے والا ہوتا ہے, لاکھوں کروڑوں لوگ روزہ رکھتے ہیں پوری دنیا میں, اب دیکھیں تو اربوں لوگ روزہ رکھتے ہیں. کوئی ایک اسلامی بھائی, بچہ بچی مجھے بتا دیں, اسلامی بھائی اسلامی بہن کہ جو روزے سے پہلے چپکے سے گھر میں جائے, کوئی دیکھنے والا نہ ہو اور کچھ کھانا پینا کھا لے. آپ کے ساتھ کئی بار ایسا ہوا ہوگا کہ افطار سے پہلے آپ گھر گئے ہوں گے, گھر میں کوئی نہیں ہے, آپ نے فریج کھولا ہوگا, کوئی ٹھنڈا شربت پڑا ہوا ہے, فروٹ کٹا ہوا ہے, گھر میں پانی کا جگ بھی پڑا ہوا ہے, آپ کو پیاس بھی لگ رہی ہے, گھر میں کوئی بھی نہیں ہے, کوئی ایک ایسا جس نے چپکے سے پانی پی لیا ہو. جب کوئی نہیں دیکھ رہا, بھائی کیوں نہیں پیا آپ نے, تو آپ کیا جواب دیں گے؟ کون دیکھ رہا ہے؟ اللہ دیکھ رہا ہے. ایسا ہی ہے نا. اچھا یہ تو چلے کھانے پینے کی بات ہے, ہم افطار سے پہلے عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں, حلق خشک, تھکے ہارے, وضو خانے پر گئے, وضو کر رہے ہیں. جب کلی کرتے ہیں تو ہمارے منہ میں پانی آ چکا ہے. منہ اور حلق میں کتنا فاصلہ ہے؟ 1 انچ کا بھی فاصلہ نہیں ہے. کوئی دیکھ بھی نہیں سکتا کہ میں نے کلی کر کے پانی کتنا باہر نکالا, کتنا اندر ڈال دیا. تو ایک آدھا گھونٹ پی لو بھائی, کسی کو نہیں پتا چلے گا. تو آپ کیا جواب دیں گے؟ کون دیکھ رہا ہے؟ جواب ذرا بلند آواز سے دو نا, کون دیکھ رہا ہے؟ کمال کی بات ہے. دیکھو روزہ کیسی شاندار پریکٹس کرا رہا ہے. میں اکیلا ہوں, کھا پی اس لیے نہیں رہا ہوں کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اور آپ کو پتا ہے یہی کھانا پینا سحری کا وقت ختم ہونے سے پہلے بھی حلال, افطار کا وقت ہو گیا اس کے بعد پھر حلال. صرف اس ٹائم میں نہیں کھا پی رہا, حلال چیزیں تھی, روزے کی وجہ سے بعد میں رک گیا. تو جو رب تمہیں کھاتے پیتے دیکھ رہا ہے وہ حرام کام کرتے نہیں دیکھتا. آپ سوچیں, یہ شاندار ہم ہر سب جتنے مسلمان پریکٹس کرتے ہیں رمضان میں, بالکل پکی پریکٹس ہوتی ہے. اللہ دیکھ رہا ہے اس لیے نہیں کھاؤں گا, اللہ دیکھ رہا ہے پھر فلم کیوں دیکھتے ہو, اللہ دیکھ رہا ہے پھر حرام کیوں دیکھتے ہو, اللہ دیکھ رہا ہے تم جھوٹ کیوں بولتے ہو. رمضان میں بھی گناہ کر رہے ہیں لوگ, اور رمضان کے بعد تو دھڑلے سے کر رہے ہیں. کیا میرا رب معاذ اللہ تمہیں صرف کھاتے پیتے دیکھ سکتا ہے؟ تمہیں حرام کام کرتے ہوئے, حرام کماتے ہوئے, جھوٹ بولتے ہوئے, اسی پر زیادتی کرتے ہوئے نہیں دیکھ رہا؟ اس وقت کیوں خیال نہیں آتا اللہ دیکھ رہا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی رحمت سے ہمیں پریکٹیکلی تقوی کی پریکٹس کرائی جاتی ہے رمضان میں, تاکہ ہم تگڑے ہو جائیں, ہم روحانی طور پہ مضبوط ہو جائیں. شیطان کو بند کر دیا جاتا ہے, لیکن جیسے ہی شیطان آزاد ہوتا ہے, جو مسجد صبح و شام بھری رہتی ہے وہ خالی ہو جاتی ہے جناب. پھر غلط گناہوں کے کام شروع ہو جاتے ہیں. کیوں؟ ارے ہماری تو پریکٹس کروائی گئی رمضان میں کہ رمضان کے بعد بھی مضبوط رہیں. آئیں اس بار ایسی پکی سچی نیت کر لو کہ انشاءاللہ رمضان کا بھی انتظار نہیں کریں گے. آج سے انشاءاللہ اب نمازوں کی پابندی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. آج سے اب گناہوں کو چھوڑ کر رمضان کا استقبال کرنا ہے نا. آؤ میں آپ کو بتاتا ہوں میرے آقا رمضان کیسے گزارتے تھے. ایک عاشق رسول کے لیے تو سب سے بہتر طریقہ تو پیارے آقا کا رمضان ہے نا, جن کے صدقے رمضان ملا ہے, جن کے صدقے یہ ماہ ملا ہے. آئیے میں بتاتا ہوں وہ رمضان کیسے گزارتے تھے. سبحان اللہ, اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام جب رمضان آتا نا, بی بی عائشہ فرماتی ہے آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا. اچھا کیوں بدلتا تھا؟ کہ خوف خدا, کہ کہیں رمضان میں حق کے بندگی ادا کرنے میں کوئی کمی نہ رہ جائے. یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟
محبوب رب العالمین جناب رسولullah सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आपका रंग बदल जाता। क्या कभी ऐसा हुआ कि रमजान में हमारे चेहरे का रंग बदले, कि हम डर जाएं कि या अल्लाह रमजान तो मिल गया, कहीं इसका अदब कर सकूंगा कि नहीं? टेंशन ही किसी को नहीं है, फिक्र ही कोई नहीं है। नबी पाक का ये अंदाज था। फिर प्यारे आका अलैहिस्सलाम, अच्छा फिर जो रमजान की बेहुरमती करते हैं ना, जो रमजान की रातों में गुनाह करते हैं, मादल्ला रमजान की कदर नहीं करते, वो भी जरा एक वाकया सुन लें। अल्लामा इब्न जौज़ी रहमतुल्लाहि तआला लिखते हैं, अल्लाह पाक के आखिरी नबी रसूल मकबूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अमीन हाजिर हुए। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत में एक नौजवान को लाया जाएगा, वो गमगीन होगा, रो रहा होगा, फरिश्ते उसको लोहे के गुर्जों यानी आयरन रॉड से उसे हाँक रहे होंगे। वो नौजवान 1000 साल तक अल अमान अल अमान पुकारता रहेगा, लेकिन उसको अमान नहीं दी जाएगी। फिर उस नौजवान को 1000 साल के बाद रब कहार की बारगाह में पेश किया जाएगा। अल्लाह पाक फरिश्तों को हुक्म देगा कि इसे मुंह के बल जहन्नम में डाल दो। जिब्रील अमीन का बयान सुनकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्रील, ये कौन होगा? अर्ज़ किया, हुजूर, वो आपका एक उम्मती होगा। फरमाया, उसका गुनाह क्या होगा? उसका गुनाह क्या होगा? अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो बदनसीब है जिसकी जिंदगी में रमजानुल मुबारक तो तशरीफ लाया, मगर तौबा और इस्तिग़फ़ार की बजाय माह रमजान को उसने गुनाहों में गुजार दिया। रमजान में गुनाह नहीं करने, ये बात समझ लो। आज मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, बात बड़ी समझने वाली है। मुझे एक बात बताएं, कोई कहीं भी गुनाह करे, गुनाह होता है, गलत है, मगर कोई मक्का पाक में जाके गुनाह करे, हुदूद हरम में जाके गुनाह करे, एक गुनाह 1 लाख गुनाह के बराबर हो जाता है, सजा ज्यादा हो जाती है। आपकी मस्जिद के बाहर रोड पे खड़े होकर मादल्ला कोई गाली निकाले, हराम, लेकिन मस्जिद के अंदर आकर निकाले, आप क्या कहेंगे? खुदा का खौफ करो अल्लाह के घर में। तो इसी तरह कुछ मकाम की अहमियत होती है, कुछ वक्तों की अहमियत होती है, कुछ महीनों की अहमियत होती है। रमजान हमें बख्शवाने आया है, और अगर रमजान में भी गुनाह होंगे तो अल्लाह के गजब को दावत देने वाली बात है। हदीस पाक का मजमून है कि जो रमजान में एक गुनाह करेगा, उसके 1 साल के अमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे। अब इस पर डरना होगा, हमें इसकी प्रैक्टिस करनी होगी। अच्छा, ऐसा तो है नहीं कि जैसे रमजान का चांद नजर आएगा मेरी जनाब जितनी भी गुनाहों की आदतें वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगी। जिसकी झूठ बोलने की आदत है, जिसकी हराम देखने की आदत है, जिसकी लड़ाई करने की आदत है, जिसकी माद अल्लाह बुरे काम करने की आदत है, वो रमजान में कैसे बचाएगा अपने आप को? तो अभी से अपने आप को बचाना शुरू कर दें, प्रैक्टिस शुरू करें और अपना जहन बना लो, आप कुछ भी हो जाए मैंने इंशाअल्लाह गुनाह नहीं करना है। रमजान में अपने आप को गुनाहों से बचाना है। मेरा मोबाइल अगर गुनाहों की तरफ ले जाता है, मुझे मोबाइल नहीं चाहिए, मैं भले वो छोटा वाला मोबाइल ले लूं, या कम से कम ये पेजेस और ये बहुत सारे जो सॉफ्टवेयर अपने मोबाइल से निकाल दूं, क्योंकि कहीं मेरा मोबाइल ही मुझे गुनाह ना करवा दे। मुझे नहीं खोलना टीवी, अगर मेरे हाथ से रिमोट हाथ में आता है और मैं कुछ गलत चीज देखता हूं। मदनी चैनल देखें, सुभान अल्लाह, हर उस दोस्ती से, हर उस कंपनी से, हर उस सोबत से मुझे बचना है कि जहां बैठता हूं तो गीबतें होती हैं, जहां बैठता हूं तो जनाब गुनाह होते हैं। मुझे नहीं जाना भाई, एक गुनाह और 1 साल के अमाल बर्बाद। पता चला लोग रमजान में नेकियां करके बख्शिश पा रहे हो और मैं अपनी बुरी आदतों की वजह से मार खाऊं। ये बहुत सख्त अजाब है। देखिए, आपने सुना ना कि 1000 साल तक वो अल अमान पुकारता रहेगा, मगर उससे उसकी पुकार नहीं सुनी जाएगी। एक और वाकया आपने सुना होगा, अमीर अहले सुन्नत ने फैजान रमजान में लिखा कि मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम ने एक मुर्दे के हालात देखे, उसे आग में जलाया जा रहा था, वो पुकारने लगा, ए अली मुझे बचाइए, मेरी सिफारिश कीजिए। मौला अली शेर खुदा हैं, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं, मौला इसको बख्श दे। इरशाद होता है, ए अली तो आप इसकी सिफारिश ना करें। कहा, अल्लाह क्या वजह है? कहा, ये वो शख्स है जो रमजान में रोजे तो रखता था, मगर रमजान की रात गुनाहों से बाज नहीं आता था। मौला अली को सिफारिश से रोक दिया गया। बहरहाल आप सोचिए, तो रोजे रखकर गुनाह करने वाले का हाल है, जो रोजा ही नहीं रखता उसका क्या होगा? तो खुदारा ये महीने में कदर करनी है। ये महीना मेरी और आपकी बख्शिश के लिए आया है, ये हमारे अमाल नामे को बहुत ज्यादा इंशाअल्लाह इंप्रूव करने के लिए आया है। अल्लाह करे कि हम इस महीने के बारे में सोचें। एक और अंदाज मेरे आका का क्या था कि आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, जब रमजान का महीना तशरीफ लाता तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम इबादत पर कमर बांध लिया करते हैं। नबी पाक इबादत तो वैसे भी बड़ी फरमाया करते थे, मगर रमजान में स्पेशल मेरे आका अलैहिस्सलाम और ज्यादा इबादत करते, नवाफिल बढ़ा देते, जिक्र व अस्कार बढ़ा देते, दुआएं बढ़ा देते। तो हमें भी रमजान में प्लान करना है कि मैंने इंशाल्लाह तिलावत कुरान करनी है, मैंने रमजान में इतने नवाफिल पढ़ने हैं, मैंने इंशाल्लाह इतने दुरूद पढ़ने हैं, मैंने आप फजूल कामों से बचने लग जाएं, आपकी वैसे ही टाइम में बड़ी बरकत हो जानी है। अच्छा, रमजान मुबारक में प्यारे आका का एक और अंदाज, नबी पाक रमजान में 20 रकात तरावी पढ़ते थे। याद रहे, कुछ लोग 20 रकात में डंडी मार रहे होते हैं, वितर भी अदा फरमाते, 20 रकात पूरी अदा फरमाते। प्यारे आका ने 20 रकात तरावी, नबी पाक ने नमाज तरावी बा जमात पाबंदी से अदा ना फरमाई, सिर्फ 2 दिन अदा की और फिर सुभान अल्लाह हम पर कितनी बड़ी मेहरबानी की। आप फरमाते कि अगर इस पर पाबंदी की गई तो फर्ज हो जाने का अंदेशा है, मेरी उम्मत के लिए दुश्वार हो जाती, इसलिए आपने जमात की पाबंदी ना फरमाई, अलबत्ता 20 रकातें नबी पाक ने पढ़ी। और फिर आपके बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बाकायदा 20 रकात नमाज तरावी की जमात का एहतमाम किया। आज पूरी दुनिया में मुसलमान तरावी पढ़ते हैं, मगर वो लोग एक नया ट्रेंड चला है, 3 रोजा तरावी, 5 रोजा तरावी, 7 रोजा तरावी। गलत नहीं है ये, मगर इसमें एक एहतियात ये करनी है कि जो भी लोग ये इंतजाम करते हैं वो हाफिज साहब से भी कह दें, और हाफिज साहब से भी मेरी गुजारिश है कि
प्रॉपर कुरान पढ़ें। हम कुरान सुनने के लिए जमा होते हैं, कोई अवार्ड नहीं चाहिए। इतना माशाल्लाह 10 पारे भी 4 पारे भी पढ़ रहे हैं और 10 बजे फारिग भी कर रहे हैं, बड़े स्पीड में पढ़ते हैं। वो स्पीड में पढ़ रहे हैं, कुरान पढ़ने का सवाब मिल भी रहा है कि नहीं? ठीक है ना, कुछ समझ ही नहीं आ रहा तिलावत क्या हो रही है। तो ये कोई रेस नहीं लगी हुई, अल्लाह का कलाम है, इसके आदाब हैं, इसकी जनाब कोई तरीकेकार है, इसके प्रोनाउंसिएशंस हैं। बाज़ औक़ात मखारिज की गलती और सही तरीके से ना पढ़ना सवाब की बजाय गुनाह होता है। तो पढ़ने वाले भी एहतियात करें और ऐसी जगह ही जाकर पढ़ें कि जहां सही मानों में सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ तिलावत होती हो। लेकिन अगर कोई 3 रोजा 5 रोजा 7 रोजा तरावी पढ़ता है, ठीक है, अगर सही तिलावत हुई और आपकी नमाज हो गई, ओके, आशिकाने रसूल के साथ आपने पढ़ी, माशाअल्लाह। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपने 3 रोजा खत्म कुरान कर लिया, 5 रोजा खत्म कुरान कर लिया, पूरा महीना छुट्टी हो गई। चांद रात तक, जब तक चांद नजर नहीं आता उससे पहले पहले आपने रोजाना तरावी पढ़नी है। सुन्नत मुअक्कदा है। कुछ लोग समझते तरावी नहीं पढ़ी तो कोई गुनाह नहीं है, नहीं, तरावी सुन्नत मुअक्कदा है। सैयदी आला हज़रत फरमाते हैं सुन्नत मुअक्कदा के तर्क की आदत बना लेना गुनाह है। और मैंने आपको पहले बताया आज बयान के शुरू में, हर सजदे पर 1500 नेकियां हैं, तो सुस्ती तो करनी नहीं है। 20 रकतों के बाद तरावी के वितर के बाद नफल भी पढ़ने हैं, अल्लाह करे सहरी में उठे तो तहज्जुद भी पढ़े, हर सजदे पर नेकियां हैं। तो हमें तो और इबादत करनी है, ना कि इबादत से जी चुराने के, दूर भागने के फार्मूले इख्तियार करें। नबी पाक का एक और बड़ा प्यारा अंदाज, मेरे आका जब जिब्रील अमीन प्यारे आका के पास आते ना, तो नबी पाक जिब्रील अमीन के साथ कुरान का दौर फरमाया करते। हाय हाय, हम में से बहुत सारे वो लोग जो तिलावत करते हैं, अच्छी बात है, मगर ये दौर वाली सुन्नत भी अमल होनी चाहिए है। 2 दोस्त बैठ जाएं, मैं पहले आपको कुरान सुनाता हूं, फिर आप सुनाएं, अल्लाह करे ज़बानी याद हो तो ज़बानी सुनाएं, वरना पढ़ के सुना दें। घर में मियां बीवी कर सकते हैं, बाप बेटा कर सकते हैं, भाई बहन, पर्दे के जो भी मामला फैमिली के वो देखकर अगर घर में भी अपने साथ बैठकर दौर करें और याद करें वो कैसा मंजर होगा जब जिब्रील अमीन नबी पाक कुरान का दौर फरमाया करते। और एक खास काम नबी पाक का ये होता कि रमजान में, वैसे तो मेरे आका से बढ़कर सखी कौन है, मगर रमजान में मेरे आका खूब सखावत फरमाते, हर आने वाले को अता फरमाते। रावी लिखते हैं ऐसी सखावत होती कि जैसे तेज आंधी चलती है, उससे ज्यादा नबी पाक की सखावत जो है वो जारी रहती। तो हमें भी चाहिए कि माह रमजान में हम सखावत करें, अपने दस्तरखान को भी वसी करें, और लोगों तक भी जनाब जो मुसलमान परेशान हैं उन तक जनाब आप मदद पहुंचाएं, यहाँ जिससे जितना बन सके। एक बात याद रखिएगा, जब भी बात सखावत की आती है ना, तो जहनों में ये बात आती है कि जनाब ये तो अमीरों का काम है, ये भूल है हमारी। सखावत जो है ना वो एक्चुअली दिल की गिना का नाम है। कोई बेशक 1 रुपया दे, अल्लाह की राह में इखलास के साथ दे, अपनी हैसियत के मुताबिक दे रहा है, हो सकता है उसके 1 रुपया किसी के लाख रुपए से बढ़ जाए। हदीस पाक में भी है, एक हदीस पाक का मजमून है कि 1 लाख से बढ़ गया। साहबी ने कहा हुजूर 1 लाख से कैसे बढ़ गया? तो कुछ इस तरह इरशाद फरमाया कि एक शख्स आया जिसके पास 2 दीनार थे या 2 दिरहम थे, उसने वो 1 अल्लाह की राह में दे दिया, और एक आया जिसके पास लाखों थे, वो लाखों में से उसने 1 लाख दिया। तो बताया ना ज्यादा बड़ा सखी कौन हुआ है? 2 में से 1 दे दिया, 50% दे दिया, तो असल सखी तो वो हुआ। तो अल्लाह की बारगाह में दिल देखा जाता है, ये ना देखो मैं कितनी क्वांटिटी दे रहा हूं, मगर आप ये सोच लो कि अपनी हैसियत के मुताबिक मैंने सखावत करनी है। और वैसे ही लोग बड़े परेशान हैं, ये दिन है सखावत करने के, किसी का दस्तरखान अच्छा कर दें, किसी की जनाब इफ्तारी सहरी अच्छी कर दें, किसी के बच्चों की ईद अच्छी कर दें। हमारा एक और बड़ा प्रॉब्लम है कि बाज़ औक़ात हम रोड पर मांगने वालों को तो बहुत कुछ दे रहे होते हैं, लेकिन घरों में लोग बड़े परेशान हैं, तो हमें सफेद पोश लोगों को तलाश करके, अच्छा अब ये भी जब कहता हूं तो लोग कहते हैं यार सफेद पोश कहां से मिलेंगे? भाई आज के दौर में जिसकी आमदनी 40-50 हजार से कम है वो परेशानी है, वो हैंड टू माउथ है, उसका पूरा नहीं हो रहा। अल्लाह ने अगर किसी को नवाजा है तो बिन मांगे, एक बड़ा अजीब अंदाज भी आज हो गया है, भाई कोई जरूरत हो तो मांग लेना है। कहां से मांगेगा? जिसने सारी जिंदगी जुम्मे की नमाज पढ़ के खुद ही कुछ ना कुछ चंदा दिया था, अब उसके पैसे कम हो गए हैं, वो कैसे मांगेगा? कभी मांगा ही नहीं उसने। आप क्यों किसी को मांगने पर मजबूर कर रहे हैं कि मुझसे मांग लेना मैं दे दूंगा? नहीं, मुझे और आपको रब बिन मांगे दे रहा है। हम लोगों को कह रहे हैं हमसे मांगे, हम खुद देख लेना हमारे मुलाजिमीन में, हमारे पड़ोसियों में, हमारे रिश्तेदारों में जो इस लेवल के लोग हैं, और अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो बिन मांगे देने की आदत डालें। खुशी खुशी उनके घर पे सामान भिजवा दें, राशन भिजवा दें, कैश भिजवा दें, उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आप देखिएगा। कभी जिंदगी में वो नहीं मांगेंगे, वो कर्जा ले लेंगे, मगर कभी किसी से मांगेंगे नहीं, क्योंकि मांगना उनको कभी आया ही नहीं। अल्लाह उनको कभी मांगने की नौबत में ना लाए, अल्लाह हमें भी ना लाए। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि मौला सारी जिंदगी देने वाला बनाई रखना, कभी मांगने की नौबत ना आए। अल्लाह हाथ ऊपर वाला अता फरमा, कभी फैलाने वाला हाथ अता ना फरमा। अल्लाह के आगे हाथ फैलाएंगे, अल्लाह कभी मखलूक के सामने ये नौबत ना लाए। लेकिन हमें भी ये ख्याल रखना चाहिए कि जिनको अल्लाह ने नवाजा है वो अपने मुसलमान भाइयों की खैर खाई करें। तो बहरहाल मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, बातें तो बड़ी हुई कि माह रमजान में गुनाहों से बचना है, माह रमजान में इबादत करनी है, माह रमजान में तिलावत करनी है, माह रमजान के एक एक लम्हे को इस्तेमाल करें। जैसा कि मैंने कहा कि इफ्तार का वक्त बड़ा मुबारक है, उस वक्त दुआएं करें। तहज्जुद पढ़ना बड़ा आसान हो जाता है रमजान में। जब भी शहरी के लिए उठे आप पहले वुजू करके 2 रकत 8 रकत तक तहज्जुद पढ़ी जा सकती है, 8 पढ़ लें, वरना कम से कम 2 रकत पढ़ें, कुछ देर दुआ करें, खास कबूलियत का वक्त है, और फिर आप शहरी वगैरह घर वाले मिलकर कर लें। और सुभान अल्लाह, पाकिस्तान में तो एक और बड़ी नेमत हमें यह हासिल है कि दावत
दावत इस्लामी ने वो कमाल किया जो सदियों पहले से कोई ऐसी बात हमें सुनने को नहीं मिलती। हाँ, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जिंदगी में एक बार पूरे महीने का एहतिकाफ फरमाया था। अल्लाह सलामत रखे मेरे पीरो मुर्शिद को। क्या शानदार तरीका दिया है कि जिससे मुमकिन हो कि मुझे रमजान में गुनाह नहीं करने, जो ये चाहता है कि पूरा रमजान में बरकतों वाला पालूं, तो क्या शानदार फॉर्मूला दिया कि पूरे महीने का एहतिकाफ दावत इस्लामी ने कई सालों से शुरू किया हुआ है और हजारों हजार इस्लामी भाई दुनिया भर में पूरे महीने के एहतिकाफ में बैठते हैं। और आलमी मदनी मरकज के एहतिकाफ की तो क्या बात है, दुनिया के कितने मुल्कों से लोग आते हैं और किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत भी वहां जलवा फरमा होते हैं। तो आप में से जिनसे बन पड़े जिंदगी में कोई एक रमजान तो ऐसा हो कि हम पूरा महीना अल्लाह के घर में बैठ जाएं। और फिर एहतिकाफ की तो क्या शान है। नबी पाक फरमाते हैं मन एतकफा ईमानन व एहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। आका फरमाते हैं जो ईमान की हालत में सवाब हासिल करने के लिए एहतिकाफ करे उसके पिछले सारे गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। तो आखिरी अशरे के एहतिकाफ की तो शान ही निराली है। पूरा महीना नहीं तो आखिरी अशरे का एहतिकाफ करें। क्यों कि एक रात है, हाँ वो बड़ी कमाल की रात है। कुरान पाक में रमजान का तो जिक्र आया ना, उस रात के लिए तो पूरी सूरत आई है सूरह कद्र के नाम से। और क्या फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर। तुमने क्या जाना लैलतुल क़द्र क्या? लैलतुल क़द्र हजार महीनों से बेहतर है। तो ये हजार महीनों से बेहतर रात कैसे मिलेगी? सुभान अल्लाह, हमारे आका कितने मेहरबान हैं। ये ना फरमाया कि पूरे साल में कभी भी लैलतुल क़द्र आ जाए, पूरा साल ढूंढना पड़ती। ये भी ना फरमाया कि पूरे रमजान में कोई भी रात लैलतुल क़द्र है तलाश करो, पूरा महीना ढूंढना पड़ता। फरमाया रमजान के आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में से एक रात लैलतुल क़द्र है, उसे तलाश कर लो। हदीस का मजमून है। तो फिर इसीलिए एहतिकाफ किया जाता है कि 10 दिन अगर हम मस्जिद में हैं तो जो भी रात शब कद्र होगी वो हमें हासिल हो जाएगी। तो मुमकिन हो सके तो रमजान के आखिरी अशरे का एहतिकाफ करके लैलतुल क़द्र की बरकतें हासिल करें। रब करीम से फिर दुआ है, ए मौला हमें सेहत के साथ आफियत के साथ माह रमजान नसीब फरमा, पूरे रोजे रखना नसीब फरमा, पूरी तरावी पढ़ना नसीब फरमा। और जो बख्शे जाएं अल्लाह उन बख्शे हुओं के सदके हम गुनाहगारों की भी बख्शिश फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह माह रमजान में लोग अपनी ज़कात अपने अतियात देते हैं। पहले अपने गरीब रिश्तेदारों का ख्याल रखें, ये उनका हक है। और उसके बाद मेरी गुजारिश है, आशिकान रसूल की अजीम तहरीक दावत इस्लामी, वो तंजीम जिसने दुनिया भर में कमाल कर दिखाया है, लाखों लाख हाफिज कुरान और जनाब नाजरा कुरान पढ़ने वाले फारिग किए। आज माशाल्लाह कुरंगी में मेरे साथ बाईं तरफ 80 बच्चे हैं। इसी मस्जिद में लगने वाले मदरसतुल मदीना मदरसा अजमेर फैजान अजमेर मदरसे में इन 80 बच्चों ने नाजरा कुरान खत्म किया है। इंशाल्लाह अभी इज्तिमा के बाद इनकी असनाद की तकसीम भी होगी। तो आप सोचें कि अभी कैलकुलेशन हम कर रहे थे कि दावत इस्लामी जो है उसने अब तक 5 लाख के करीब हाफिज कुरान और नाजरा पढ़ने वाले फारिग कर दिए हैं। आप सोचिए ये कितनी बड़ी खिदमत है। और इस वक्त तकरीबन मदारिस और जामियात में मिलाएं तो 5 लाख के करीब बच्चे और बच्चियां बगैर फीस के कुरान पाक पढ़ रहे हैं, दर्स निज़ामी कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कमाल की कैलकुलेशन आई है। लोग अपनी अपनी अचीवमेंट बयान करते हैं, जरा सुनिएगा। 2023 में, मैं पहले की बात नहीं कर रहा, सिर्फ 2023 में दावत इस्लामी ने 12,586 हाफिज कुरान हमें अता किए हैं एक साल में। अच्छा, इसको महीने पे डिवाइड करें तो माहाना 1048 हाफिज कुरान और रोजाना पे डिवाइड करें तो रोजाना एवरेज बनती है 35 हाफिज कुरान। अब इसको एक और कैलकुलेशन में करें तो हर घंटे, हर गुजरने वाला घंटा जो है दावत इस्लामी का ऑलमोस्ट 1.5 यानी 1.5 हाफिज कुरान। अगर 2 घंटे गुजरे तो 3 हाफिज और मिल जाते हैं इस उम्मत को। ये कैसी फैक्ट्री है? लोग इसी तरह हिसाब करते हैं ना अपनी फैक्ट्री का कि मेरी प्रोडक्शन इतनी है, महीने के इतने कंटेनर, तो रोज का इतना और जनाब घंटे का इतना। आप ये बताएं सवाब की कैसी फैक्ट्री दावत इस्लामी ने लगा दी है कि रोजाना 35 हाफिज कुरान। ये 2023 की बात है, 2024 में ये और बढ़ जाएगा इंशाल्लाह। तो ये सिर्फ हाफिज कुरान की बात हो रही है। उलमा बन रहे हैं, मसाजिदें बन रही हैं, और जनाब स्कूल्स इस्लामिक इंग्लिश मीडियम स्कूल बन रहे हैं, इस्लामाबाद में यूनिवर्सिटी बन चुकी है। और आगे चले तो अल्हम्दुलिल्लाह मीडिया के जरिए जो काम हो रहा है, किस बंदे के हाथ में मोबाइल नहीं है तो कौन सा सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है जहां दावत इस्लामी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह 5 करोड़ से ज्यादा फॉलोवर्स तक नेकी की दावत इस्लामी पहुंचा रही है। और सुभान अल्लाह मुख्तलिफ जबानों में 45 से ज्यादा जबानों में किताबें ट्रांसलेट हो रही हैं ताकि दुनिया भर के लोगों तक इस्लाम की दावत पहुंचाई जाए। हजारों गैर मुस्लिम मुसलमान हो रहे हैं। दीनी कामों की बात के साथ जब वेलफेयर की काम बात करते हैं तो मैं समझता हूं दुनिया में इतनी बड़ी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन कहां आपको मिलेगी और कितने लोग उनके साथ वाबस्ता हैं कि जब ऐलान होता है कि खून की जरूरत है तो 60,000 से ज्यादा खून की बोतलें दे दी जाती हैं। जब ऐलान होता है कि सैलाब ज़दगान परेशान हैं तो जनाब अब तक 6,000 घर ऑलमोस्ट बन गए और फिर हजारों घरों की तामीर जारी है। अरबों रुपए की इमदाद है। तुर्किया हो, शाम का जलजला हो, फलस्तीन के मुसलमानों की मदद हो। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का शोबा FGRF आपको हर जगह खिदमत करता हुआ नजर आता है। तो ऐसी तहरीक जो हमें हाफिज भी देती हो, आलिम भी देती हो, इमाम भी देती हो, उम्मत को रहनुमा भी देती हो, और जब वक्त पड़े तो खून भी देती हो, मुश्किल वक्त आ जाए तो गरीब मुसलमानों की इमदाद भी करती हो, मुसीबत ज़दों की इमदाद करती हो, तो ऐसी तहरीक का हम क्यों ना साथ दें। सच्ची बात तो यह है कि हमारे पैसों का नसीब जागता है, हमारे पैसों का भाग जागता है कि हमारे पैसे इतने बड़े अजीम काम में लग जाएं। तो ना सिर्फ रजा मस्जिद में मौजूद आशिकान रसूल, दुनिया भर के वो इस्लामी भाई जो मुझे
اس وقت لائیو سوشل میڈیا پہ سن رہے ہیں یا بعد میں اس بیان کو دیکھیں، خدا را اپنی دعوت اسلامی کا دل کھول کر ساتھ دیں. اپنی آخرت کا اس میں آپ سمجھے کہ سامان کر رہے ہوں گے کہ نہ جانے میرے پیسوں سے کوئی حافظ بن گیا، کوئی عالم بن گیا، جناب کسی دکھیارے مسلمان کی مدد ہو گئی اور قیامت کے دن وہی میری مغفرت کا ذریعہ بن گیا. تو اپنی زکات میں، اپنے عطیات میں، رمضان میں جو عید کا فطرہ دیں، ان تمام چیزوں میں دعوت اسلامی کو ضرور آپ نے اس کو کنسیڈر کرنا ہے، اس کا ساتھ دینا ہے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ رب کریم ہمیں اپنی دعوت اسلامی کا دل کھول کر ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج چونکہ جمعرات ہے اور ہر جمعرات ہمیں کچھ درود پاک اور دعائیں پڑھائی جاتی ہیں، تو ہم انشاءاللہ اپنے معمولات کو پورا کر دیتے. درود پاک پڑھ لیں. صلو علی الحبیب. بزرگوں نے فرمایا جو شخص ہر شب جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات یہ درود شریف پابندی سے کم از کم ایک مرتبہ پڑھے، موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے گا اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی یہاں تک کہ وہ دیکھے گا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قبر میں اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں. مل کر پڑھ لیتے ہیں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ درود پاک پڑھے اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. مل کر پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم. جو یہ درود پاک پڑھتا ہے اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. مل کر پڑھ لیں. صلی اللہ علی محمد. علامہ احمد صابی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں اس درود شریف کو ایک بار پڑھنے سے 6 لاکھ درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے. مل کر پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ. ایک دن ایک شخص آیا تو نبی پاک علیہ السلام نے اسے اپنے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان بٹھا لیا. اس سے صحابہ کرام کو حیرت ہوئی کہ یہ کون بڑے مرتبے والا شخص ہے. جب وہ چلا گیا تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا یہ جب مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے. مل کر پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد کما تحب وترضى لہ. شفاع امم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو شخص یوں درود پاک پڑھے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے. اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے ہیں. مل کر پڑھ لیں. جزا اللہ عنا محمدا ما ہوا اہلہ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جس نے اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھا گویا اس نے شب قدر حاصل کر لی. مل کر پڑھتے ہیں. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. سبحان اللہ. یہ جو رات ہے نا جمعرات کی، ذرا حدیث سنیے گا. نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں بے شک اللہ پاک ہر جمعے کی رات کے شروع سے لے کر آخر تک اور ہر رات کے آخری تہائی حصے میں دنیا کے آسمان پر تجلی فرماتا ہے اور فرشتے کو حکم دیتا ہے جو یہ اعلان کرتا ہے کوئی مانگنے والا
کہ اس کو عطا کروں؟ ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ میں اس کی توبہ قبول کروں؟ ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ اس کو بخش دوں؟ اے نیکی کے چاہنے والے نیکی کے کام میں جلدی کر، اور اے گناہ کے چاہنے والے گناہ سے باز آ جا۔ جمعے کا دن کا ایک وظیفہ بھی ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جو شخص جمعے والے دن فجر کی نماز سے پہلے 3 مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو واتوب الیہ پڑھے، اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کی جھاگ سے زیادہ ہوں۔ تو وظیفہ بھی یاد کر لیں، فجر سے پہلے پڑھنا ہے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب۔ ماشاءاللہ آپ سب کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ آج روحانی علاج کا بستہ لگا ہوا ہے، اسٹال لگا ہوا ہے۔ تعویذات عطاریہ میں استخارہ، ہیپاٹائٹس، ABC کا اتارا وغیرہ کی ترکیب ہے، اور آج انشاءاللہ جو لوگ اس روحانی علاج کے اسٹال پہ جائیں گے نا تو ان کو امیر اہل سنت کا دم کیا ہوا پانی بھی پیش کیا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ کورنگی نمبر 4 فیضان اجمیر جو مدرسہ ہے، مدرسۃ المدینہ، اس کے 104 بچوں نے ناظرہ اور حفظ مکمل کرنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ تو اس میں سے ناظرہ کے بچوں کو آج انشاءاللہ اسناد یعنی سرٹیفکیٹس وغیرہ جو ہیں وہ پیش کیے جائیں گے انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب۔